सुनो, जो अल्लाह तुमसे 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है वो तुम्हें आजमाइश में अकेला नहीं छोड़ता। अगर आज तुम थके हुए हो, अगर आज तुम्हारा दिल कह रहा है कि बस अब और नहीं, तो यकीन करो यही वो लम्हा होता है जहां अल्लाह सबसे ज्यादा करीब होता है। देखो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है, इसीलिए इसने तुम्हें इस इम्तिहान में रखा है, क्योंकि वो जानता है तुम में वो हिम्मत है जो शायद तुम खुद नहीं जानते। माँ जब बच्चे को चलना सिखाती है तो वो इसे बार बार खड़ा करती है, गिरने देती है, रोने देती है, मगर छोड़ती नहीं। बिल्कुल वैसे ही अल्लाह तुम्हें गिरा भी रहा है तो सिर्फ इसलिए कि तुम मजबूत होकर खड़े हो सको। सुनो, अगर अल्लाह तुमसे नाराज होता तो तुम्हें छोड़ देता, तुम्हें भटकने देता, तुम्हारे दिल में इसकी याद ना आती, मगर तुम्हारा दिल आज भी इसी को पुकार रहा है। यही सबसे बड़ी दलील है कि वो तुम्हें तैयार कर रहा है। ये आंसू ज़ाय नहीं, ये खामोश दुआएं बे आवाज नहीं, ये रातों की बेचैनी बेमकसद नहीं, ये सब एक तरबियत है, एक तैयारी है इस दिन के लिए जब तुम खुद पीछे मोड़कर कहोगे कि अगर वो आजमाइश ना होती तो मैं इतना मजबूत कभी ना बनता। बस हिम्मत रखो, सांस लो और अपने रब पर वैसा ही भरोसा करो जैसा एक बच्चा अंधेरे में मां के हाथ पर करता है, क्योंकि वो हाथ कभी छोड़ा नहीं जाता। सुनो, मैं जानता हूं तुमने खुद को कितना संभाल कर रखा हुआ है। मैं जानता हूं तुम दिन में मुस्कुरा लेते हो, मगर रात को तुम्हारी आंखें सच बोलती हैं, और यही सच अल्लाह के सामने है। इसे बताने की जरूरत नहीं, वो पहले ही जानता है। याद रखो, अगर ये आजमाइश तुम्हें तोड़ने के लिए होती तो तुम कब के बखर चुके होते, मगर तुम आज भी कायम हो, आज भी दिल के किसी कोने में उम्मीद को जिंदा रखे हुए हो। यही इस बात की निशानी है कि अल्लाह तुम्हें छोड़ नहीं रहा। देखो, बाज औकात अल्लाह देर करता है मगर इनकार नहीं करता। वो तुम्हें इस लम्हे तक रोके रखता है जहां तुम्हारा दिल सीख जाए कि सहारा सिर्फ इसी का है। ये इंतजार बेवजह नहीं, ये खामोशी खाली नहीं, ये रुक जाना दरअसल एक नई शुरुआत की तैयारी है। अपने आप को कमजोर मत समझो। जिन्हें अल्लाह आजमाइश देता है वो आम लोग नहीं होते, उनके अंदर वो सब रखा जाता है जो हर एक के हिस्से में नहीं आता। बस यकीन रखो, जो रब तुम्हें यहां तक ले आया है वो तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जाएगा। मदद का वक्त मुकर्रर है, और जब वो आएगा तो तुम खुद हैरान रह जाओगे कि इतनी देर क्यों लगी, हालांकि हर चीज अपने वक्त पर ही हुई होगी। सुनो, कभी तुमने ये महसूस किया है कि सब कुछ होते हुए भी दिल खाली खाली सा रहता है? यही वो लम्हा होता है जहां अल्लाह दिल को दुनिया से हटाकर अपनी तरफ मोड़ता है, क्योंकि जब दिल भर जाए तो दुआ निकलती नहीं, और जब दिल टूट जाए तो दुआ सीधी ऊपर जाती है। ये जो तुम्हारी दुआएं लंबी हो गई है, ये जो तुम खामोश रहने लगे हो, ये सब किसी कमजोरी की अलामत नहीं बल्कि अंदर की गहराई की निशानी है। याद रखो, अल्लाह तुम्हें इस मकाम पर लाता है जहां तुम्हें समझ आ जाए कि असल सहारा नजर आने वाली चीजें नहीं होती। कुछ चीजें छन जाती हैं ताकि दिल को सिखाया जाए कि सब कुछ वापस मिलता नहीं, मगर जो रब मिल जाता है वो कभी नहीं छीनता। ये जो रुकावटें हैं, ये जो रास्ते बंद लग रहे हैं, ये सजा नहीं, ये तरतीब है। एक ऐसी तरतीब जो तुम अभी नहीं समझ पा रहे, मगर कल तुम खुद कहोगे कि अगर वो दरवाजा इस दिन खिल जाता तो शायद मैं इस नेमत की कदर ही ना कर पाता। अपने दिल को थामे रखो, हिम्मत को गिरने मत दो, क्योंकि अल्लाह जिसे रोकता है वो खाली हाथ नहीं लूटता। वो पहले अंदर से बनाता है, फिर बाहर की दुनिया बदलता है। बस अभी सब्र को थाम लो, अभी यकीन को जिंदा रखो, अभी तुम्हारी कहानी खत्म नहीं हुई। सुनो, ये जो तुम्हें लगता है
کہ تم سب سے پیچھے رہ گئے ہو، کہ سب آگے نکل گئے ہیں اور تم وہیں کے وہیں ہو؟ یہ احساس بھی انہیں نہیں آتا۔ اللہ بعض اوقات رفتار سست کر دیتا ہے تاکہ تم اپنی سانسیں سن سکو، اپنی نیتیں دیکھ سکو اور یہ سمجھ سکو کہ تم کس کے لیے چل رہے ہو۔ ہر تیز چلنے والا آگے نہیں ہوتا اور ہر رکا ہوا ہارا ہوا نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ اس لیے رکے ہوتے ہیں کہ ان کی بنیادیں مضبوط کی جا رہی ہوتی ہے۔ یہ جو تمہاری زندگی میں بار بار ایک ہی سوال لوٹ کر آتا ہے، یہ اس لیے نہیں کہ تم جواب دینے کے قابل نہیں، بلکہ اس لیے کہ اللہ چاہتا ہے تم خود کو پہچانو۔ تمہیں معلوم ہو کہ تم کہاں کمزور ہو اور کہاں مضبوط۔ یاد رکھو، جن چیزوں پر تمہارا بس نہیں چلتا وہی تمہیں سکھاتی ہے کہ اصل اختیار کس کے ہاتھ میں ہے۔ اور جب یہ سمجھ آ جائے تو دل کا بوجھ خود بخود ہلکا ہونے لگتا ہے۔ اس سفر میں خود کو تنہا مت سمجھو۔ جو تمہیں یہاں تک لایا ہے وہ آگے بھی لے کر جائے گا۔ بس ابھی ثابت قدم رہو، ابھی شکوے کم اور یقین زیادہ رکھو، کیونکہ جو رب دلوں کو پڑھتا ہے وہ تمہاری کوشش بھی دیکھ رہا ہے اور تمہارا صبر بھی۔ سنو، اب میں تمہیں وہ دو نشانیاں بتا رہا ہوں جنہیں قرآن خود بیان کرتا ہے۔ پہلی نشانی یہ ہوتی ہے کہ دل کا رخ بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ وہ جسے چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے، اور جس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے اس کے دل میں روشنی آ جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سخت آزمائش کے بعد تم دیکھو کہ تمہارا دل گناہ سے ہٹ رہا ہے، دنیا کی بے وقت چیزیں بے معنی لگنے لگیں اور عبادت بوجھ نہیں بلکہ پناہ محسوس ہونے لگے، تو سمجھ لو یہ اتفاق نہیں، یہ اللہ کی طرف سے دل کا کھل جانا ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ مدد کا دروازہ اندر سے کھولا جا چکا ہے، کیونکہ اللہ پہلے دل سنبھالتا ہے پھر حالات بدلتا ہے۔ اور دوسری نشانی یہ ہوتی ہے کہ صبر کے باوجود تمہارے اندر امید ختم نہیں ہوتی۔ قرآن کہتا ہے کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس آیت کا مطلب صرف انتظار نہیں بلکہ یہ ہے کہ جب انسان ٹوٹنے کے باوجود اللہ پر بدگمان نہیں ہوتا، جب دل کہتا ہے کہ شاید آج نہیں تو کل، شاید اس راستے سے نہیں تو کسی اور راستے سے، تب سمجھ لو اللہ کی معیت تمہارے ساتھ ہے، کیونکہ ناامیدی شیطان کی پہچان ہے اور امید ایمان کی۔ اگر اتنی سختی کے بعد بھی تمہارے دل میں اللہ سے اچھا گمان زندہ ہے تو یہ سب سے واضح نشانی ہے کہ تم اکیلے نہیں ہو، اللہ قریب ہے، اور جب وہ قریب ہوتا ہے تو مدد صرف آنے والی نہیں ہوتی، وہ راستے میں ہی ہوتی ہے۔ آخر میں بس اتنا سمجھ لو کہ اگر آج بھی تم دعا کرتے ہوئے رک جاتے ہو، اگر آج بھی تمہاری زبان اللہ کا نام لیتے ہوئے کانپتی ہے مگر خاموش نہیں ہوتی، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ تمہارا رب تمہیں تھامے ہوئے ہے۔ کوئی انسان اتنی تھکن کے بعد بھی اللہ کی طرف نہ جھکے تو سمجھ لو وہ اکیلا ہے، اور جو جھک رہا ہے وہ کبھی اکیلا نہیں ہوتا۔ اپنی کہانی کو ادھورا مت سمجھو، اللہ ادھوری کہانیوں کا رب نہیں، وہ انجام تک لے کر جاتا ہے۔ بس تم ہار مت ماننا، کیونکہ جس دل کو اللہ نے اپنے در پر لا کھڑا کیا ہو اسے وہ خالی نہیں لوٹتا۔ تم نے جتنا صبر کیا ہے، جتنی خاموشیاں سہی ہے، جتنی بار ٹوٹ کر بھی اللہ کو پکارا ہے، وہ سب محفوظ ہے، اور ایک دن تم خود حیرت سے کہو گے کہ میرا رب تو ہر لمحہ میرے ساتھ تھا، میں ہی اسے محسوس نہیں کر پا رہا تھا۔